बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे व्यूवर्स को और जो नए सब्सक्राइबर आए हैं, शुक्रगुजारी के साथ उन सबको मेरे दिल के अथाह गहराइयों के साथ अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप अपने चैनल को इसी तरह परवान चढ़ाते रहेंगे। तो हमारा प्रोग्राम चल रहा था और प्रोग्राम चलने से पहले फिर एक दफ़ा गुजारिश है कि प्रोग्राम को सब्सक्राइब कर दिया करें, लाइक किया करें, कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखा करें, इससे हौसला अफजाई होती है। और सब्सक्राइब करना ये सदका जारिया में आता है और यकीनी तौर पर हर कोई सदका जारिया लेना चाहेगा कि मैं अपने प्रोग्राम में कोई ऐसी वाहियात चीज़ें नहीं डालता जो तारीख़ का हिस्सा हैं, वही मैं आप तक पहुंचाता हूं, जो कि मेरा फ़र्ज़ है और मेरा दुनिया में आने का मकसद है, ताकि मेरे बाद भी वो मेरे लिए मेरे कब्र का एक अच्छा सदका जारिया हो। तो हम प्रोग्राम कर रहे थे ठगों के बारे में और उसमें हमने विलियम सिलीमैन का जिक्र किया था और आना निजात दहिंदा का, जो मैंने शुरू में तमहीद जो प्रीफेस मैंने बांधा था उसके अंदर मैंने बताया था कि ये चैप्टर इस तरीके से किए गए हैं। तो इस चैप्टर के भी कई हिस्से होंगे इंशाल्लाह। तो विलियम सिलीमैन इंग्लिस्तान के इलाके कार्निवाल में पैदा हुआ था। ये सन 1788 की बात है। ये साहिली इलाका स्मगलरों का ठिकाना था और सिलीमैन के बुजुर्ग ऐसे ही नाजायज धंधों में कुनबे का पेट पालते थे। आगे चलकर यह हुआ कि सिलीमैन का घराना शुरफा में शुमार होने लगा और इसके बाद फिलिप को आबकारी का निगरान बना दिया गया, यानी जिसे हम आजकल आबपाशी का कहते हैं। इसके 9 बच्चे थे, 8 लड़के और 1 लड़की। आगे चलकर चंद को तो बेहतर नौकरियां मिल गईं, बाज को मामूली काम करने पड़े, क्योंकि इतने बड़े कुनबे के लिए जैसे भी बने कुछ ना कुछ कमाना तो ज़रूरी था। विलियम सिलीमैन जो 5वां बेटा था, फौजी अफसर बनना चाहता था मगर न बन सका। आखिर उसने हिंदुस्तान जाकर किस्मत आजमाने का फैसला किया। ऐसे लोगों के इस तरह के बेटों की ईस्ट इंडिया कंपनी में खूब खपत थी। ईस्ट इंडिया कंपनी सन 1600 में एलिजाबेथ अव्वल ने हिंदुस्तान के लिए कायम की थी। इसे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी भी कहा जाता था और वो उस वक्त तक रही जब तक कि वहाँ पे अंग्रेज़ों का राज रहा। अब भी कभी कभी उसे पुकार लिया जाता है हिंदुस्तान के एरिया को। आखिर उसने हिंदुस्तान जाकर किस्मत आजमाने का फैसला किया। ऐसे लोगों के इस तरह के बेटों की ईस्ट इंडिया कंपनी में खूब खपत थी। इसके अलावा रॉबर्ट क्लाइव और दूसरे गोरे नवाब हिंदुस्तान से दौलत के जो अंबार लूट कर ले गए थे, इनकी शान और शौकत देखकर हर एक का जी ललचाता था। 20 साला विलियम को 1809 में बंगाल आर्मी में मुलाजमत मिल गई। मार्च के महीने में वो समंदरी जहाज़ में बैठा जो अफ्रीका के गिर चक्कर लगाकर 6 महीने कलकत्ता पहुंचा। उन दिनों कलकत्ता पहुंचने वाले नौजवान अंग्रेज़ अपने हुल्लड़बाजी के लिए बहुत ज़्यादा मशहूर थे। बस ज़बानी सीखते थे और शराब के लत्ती थे, और जो नहीं पीते थे वो भी शराब के लत्ती हो जाते थे। इन्हें मकामी बोलियां सिखाने की कोशिश की जाती थी, जिस पर वो ज़रा भी ध्यान नहीं देते थे। सिलीमैन इनकी सोहबत से घबराता था। वो खुद को अपने इस नए माहौल में ढालना चाहता था, चुनाचे वो सबसे अलग थलग रहा और एक अतालीक रखकर, यानी सिखाने वाला उस ज़बान का या किसी भी ज़बान का सिखाने वाले को अतालीक कहा जाता था, एक अतालीक रखकर अपनी तालीम शुरू कर दी। वो नहायत आसानी से उर्दू सीख गया, जो उन दिनों हिंदुस्तानी ज़बान कहलाती थी और पूरी मुग़ल मुमलिकत और बंगाल आर्मी में बोली और समझी जाती थी। ऊपर से गज़ब ये है कि हिंदुस्तान आने वाले गोरे जवान अच्छी तरह जानते थे कि किसी भी रोज़ बुखार की शिद्दत, शराब की कसरत या लू लगने से मर जाएंगे। ये लोग इंग्लिस्तान से चलते वक्त रिश्तेदारों से कहा सुना माफ़ करा के रवाना हुआ करते थे। ज़्यादा से ज़्यादा 30 बरस की उम्र तक जीते थे और इनकी औरतें तो 25 बरस भी जी लें तो बहुत समझा जाता था। सिलीमैन ने पहले 3 साल कलकत्ते में गुजारे। इस दौरान इसको बाहर में ड्यूटी मिली। बाद में मिर्ज़ापुर में तकर्रुर हुआ। इसके रेजिमेंट ने गोरखों के साथ जंग की 1814 और 1816 तक। सिलीमैन खुद तो बच गया, लेकिन इसके साथी अफसरों की आधी तादाद मर खप गई और बराबर हुई। बहुत से अफसरों को मलेरिया ने मारा और इस दौरान सिलीमैन पर मच्छरों ने यलगार की और अपनी निशानी छोड़ गए। इस पर तमाम उम्र बुखार के हमले होते रहे। अब इसकी ड्यूटी इलाहाबाद में लगी, जहां इसे एहसास हुआ कि फ़ौज में अब मज़ीद ये तरक्की नहीं कर सकता और इसका इम्कान भी नहीं है। यहीं इसने दरख्वास्त दी कि इसे सिविलियन खिदमत का मौका दिया जाए।
وہ دے دیا گیا۔ یہ سلیمان کے شباب کا عالم تھا، وہ 29 برس کا رہا ہوگا۔ اس کا قد دراز تھا، گول روشن چہرہ، سرخ سنہرے بال اور کشادہ پیشانی، زبان سے روانی کے ساتھ ادا ہوتی ہوئی اردو، یہ سب کچھ اس پر بھلا لگتا تھا۔ کہتے ہیں کہ وہ شاید واحد انگریز تھا جس نے فرما روائے اود سے بالکل صحیح اردو اور فارسی میں گفتگو کی، اور فوج میں رہ کر وہ پشتو اور گورکھالی بھی سیکھ گیا تھا۔ خود کو چھاپے خانے کا ہنر سکھایا، یعنی پرنٹنگ کا، پریس کا، جسے آج کل ہم یوں کہہ لیں کہ جو ہمارے اینکر پرسن ہیں اور جو تجزیہ نگار ہیں، خود کو چھاپے خانے کا ہنر سکھایا اور اپنی رپورٹیں خود چھاپنے لگا۔ ماریشس سے لائے ہوئے نئی قسم کے گنے کو رواج دیا اور اپنی دلہن بھی وہ وہیں سے لایا۔ غیر معمولی انتظام کو خوبی سے نبھانے کی صلاحیت دکھائی۔ سلیمان میں ایک اور غضب کی یہ خوبی تھی کہ جہاں جاتا تھا وہاں عام لوگ، خصوصاً کسانوں اور کاشتکاروں میں گھل مل جاتا اور ان سے دنیا زمانے کی باتیں کرتا۔ وہ کریت کر مقامی رسم و رواج جاننے کی کوشش کرتا اور لوگوں سے پوچھتا کہ ایسٹ انڈیا کمپنی کے بارے میں ان کی رائے کیا ہے۔ پھر وہ مفصل رپورٹیں لکھتا۔ اس نے اودھ کی صورتحال پر 800 صفحوں کی رپورٹ مرتب کی۔ ایسی تفصیل کبھی کسی نے نہیں لکھی۔ ہر چند کے اس سفید فاموں کو افضل سمجھتا تھا، مگر اس نے مرتے دم تک ہندوستانیوں کو کالے نہیں کہا، حالانکہ انگریزوں میں اس کا چلن عام تھا۔ سلیمان کا پہلا تقرر وسطی ہند کے قصبے جبل پور میں ہوا، جو چھوٹا سا شہر تھا۔ کچھ بے جان سے بازار تھے، چند تالاب اور جوہر تھے، ایک مرہٹوں کا معمولی سا قلعہ تھا، اور پونا سے گنگا کی طرف جانے والی بڑی سڑک جبل پور سے گزرتی تھی۔ ایک مرتبہ کے انگریز افسر کو جبل پور جانا پڑا۔ اس نے لوگوں سے پوچھا کہ یہ شہر کہاں ہے؟ جواب ملا کہ کہیں ہے، ضرور ہے، یہ نہیں پتا کہ کہاں ہے۔ زندگی سخت تھی، موسم کچھ خاص مہربان نہ تھا، شہر میں انسان کم، کیڑے مکوڑے زیادہ تھے۔ اب اس کی اہمیت یہ تھی کہ اس کے شمال میں شہر ساگر اور جنوب میں دریائے نرمدا کی وادی تھی۔ 1820 میں جب سلیمان وہاں پہنچا، علاقے پر انگریزوں کے قبضے کو 2 سال ہوئے تھے اور شہر اجڑا پڑا ہوا تھا۔ انگریزوں سے پہلے علاقے میں پنڈاریوں کے غول گھوما کرتے تھے اور کسی نہ کسی مرہٹا سردار کے نام پر لوٹ مار کیا کرتے تھے۔ انگریز آئے تو کچھ نظم و ضبط بحال ہوا۔ جن دنوں سلیمان وہاں پہنچا، سارا علاقہ لٹا پٹا اور اجڑا ہوا دکھائی دیتا تھا۔ سلیمان کو اس نئے صوبے کے پولیٹیکل ایجنٹ کا نائب بنا کر بھیجا گیا تھا۔ 2 سال اس نے اپنے فرائض اور ذمہ داریوں کو یوں سمجھنے میں لگائے کہ جس کے بعد اسے 50 میل جنوب میں نرسنگ پور کا علاقہ سونپ دیا گیا۔ پہلے والا افسر علاقے کو بری حالت میں چھوڑ کر گیا تھا۔ سلیمان نے پہلی بار علاقے کی رپورٹیں مرتب کرنا شروع کر دیں۔ اس کا کہنا تھا کہ میں نے زندگی میں اتنی محنت کبھی نہیں کی۔ نئے افسر کو خبر ملی کہ قریب کے گاؤں میں ٹھگوں کا ایک گروہ آباد ہے۔ اس کا خیال تھا کہ پنڈاریوں کی جنگوں کے بعد کچھ لوگ چور، اچکے اور لٹیرے بن گئے ہیں۔ وہ جرم کی تہہ تک پہنچنے کا قائل تھا، مگر یہ ٹھگی والا قصہ اس کی سمجھ سے باہر تھا۔ کچھ اس لیے بھی کہ ٹھگ ابھی تک اس کے علاقے سے دور تھے۔ بمبئی کے شمال اور اندور کے مغرب میں کوئی 24 افراد کی ٹولی نمودار ہوئی۔ یہ بندیل کھنڈ کے ٹھگ تھے، ہٹے کٹے، نہایت سرگرم۔ کل ملا کر یہ 5 ٹولیاں تھیں جو بڑودہ کے اطراف میں اپنے شکار ڈھونڈا پھرا کرتی تھیں۔ انہوں نے اپنی 10 کارروائیوں میں 30 افراد کا گلا گھونٹا اور بہت سا سامان ان کے ہاتھ لگا۔ ڈرتے بھی بہت تھے، ورنہ مارتے نہ، سامان لوٹ لیتے، انہیں چھوڑ دیتے، لیکن یہ ڈر خوف ہی تھا کہ جو گڑھے کھود کے اس میں ان کو ڈال دیا جاتا تھا۔ اور پھر بہت سا مال ان کے ہاتھ لگا۔ اس میں سپاہیوں کے ایک قافلے سے لوٹا ہوا 2000 روپے کا مالیت کا سونا بھی تھا۔ اس کے بعد انہوں نے 3 مسافروں کو مارا، وہ غریب خالی ہاتھ تھے۔ پھر انہیں قافلے کی خبر ملی کہ کوئی بھاری گٹھڑیاں اٹھائے جا رہا ہے، مگر بہت آگے نکل چکا ہے۔ مخبروں کی خبر لانے تک کافی وقت گزر گیا اور اندازہ ہو گیا کہ وہ خزانہ بردار ہیں جو کم سے کم 6 دن کی مسافت پر جا چکے ہیں۔ طے یہ پایا کہ تیز رفتار ٹھگ رات دن ایک کر کے انہیں دبوچ لیں۔ اس پر 25 ٹھگوں نے دوڑ لگا دی۔ انہوں نے 80 میل کا فاصلہ 2 دنوں میں بھگتا دیا۔ بالآخر خزانہ بردار ان کے ہاتھ لگ گئے۔ یہ لوگ کچھ دور تک تو ان کے ساتھ چلے اور ایک مناسب مقام پر ان کی گردنوں میں رومال ڈال دیے۔ ان کی لاشیں دبانے کے بعد یہ سارے ٹھگ ان کی گٹھڑیوں پر ٹوٹ پڑے۔
خیال تھا کہ ان میں ہیرے جواہرات بھرے ہوں گے، پتہ چلا کہ خزانہ بردار اصل میں پتھر تراشنے والے مزدور تھے اور گٹھڑیوں میں اپنے بھاری بھرکم اوزار لیے جا رہے ہیں۔ بڑودہ میں سرگرم 80 ٹھگوں نے 2 سال میں تقریباً 60 راہگیروں سے 1300 روپے لوٹے۔ اس طرح ہر ٹھگ کے حصے میں سال کے 33 روپے آئے۔ اوپر سے یہ لوگ اپنے حصے کی کچھ رقم بھتے کے طور پر زمینداروں اور پولیس کو بھی دیتے تھے۔ اندازہ لگائیں کہ پولیس کب سے بدنام ہے، اور یہ جب سے پولیس بنی ہے تب سے یہی کام ہے۔ پوری دنیا میں پولیس آپ کو کہیں بھی اچھی نہیں ملے گی۔ اس خیال سے ماہر ٹھگوں نے یہ معلوم کرنے کے ڈھنگ نکال لیے کہ راہگیر کتنا مال لے جا رہے ہیں۔ یہ لوگ چنگی ناکوں پر راہگیروں کو محصول ادا کرتے ہوئے دیکھ لیتے تھے اور ان کے مال و اسباب کی مالیت کا اندازہ لگا لیتے تھے کہ کتنا لے کے جا رہے ہیں۔ یہ ٹھگ کسی کو مارتے اور اس کے قبضے سے کچھ زیادہ برآمد نہ ہوتا تو ان کی لاشوں کو بری طرح مسخ کرتے تھے، لیکن یہ بھی ہوا کہ کبھی فاقوں کی نوبت آئی تو ٹھگوں نے ایسے راہگیروں کو بھی مار ڈالا کہ جن کی جیب میں 1.5 روپیہ ہی ہوتا تھا۔ ایک جلحِ شمشیر کے بارے میں کہتا ہے کہ راہگیر کی جیب میں 2 پیسے بھی ہوں تب بھی مار ڈالتا تھا، مگر ٹھگوں نے سب سے بڑا ہاتھ خاندیش کے علاقے میں مارا۔ راجپوتانہ کے اس گروہ نے بمبئی سے اندور جانے والا خزانہ لوٹا اور 2 لاکھ روپے اس کے ہاتھ لگے۔ ایک اور ٹھگ جس کا نام جھورا نائک تھا اپنی دیانتداری کی وجہ سے مشہور تھا، اس کے ساتھ صرف اس کا ملازم تھا۔ وہ ان دونوں نے ایک شخص کو مارا جس سے 1,60,000 روپے مالیت کے جواہرات ان کے ہاتھ لگے۔ جھورا یہ ساری دولت اپنے گاؤں لے گیا اور اپنے گروہ کے تمام لوگوں میں تقسیم کر دیا، مگر دیانتداری کے یہ منظر کبھی کبھار ہی دیکھنے میں آتے تھے، ورنہ تو یہ بھی ہوا کہ کوئی بڑی رقم ہاتھ لگی اور ٹھگ آپس میں الجھ پڑے۔ بٹوارے کا عمل بے حد دشوار تھا اور ان کے سرغنے کے اکثر بڑا حصہ ہتھیانے کی کوشش کیا کرتے جو بھی ان کا جمع دار ہوتا تھا۔ اس سلسلے میں مڑ نہیں کہ ٹھگوں کا قصہ مشہور ہے۔ یہ 1790 کے آس پاس کی بات ہے کہ انہوں نے نرمدا کے جنوب میں 1,30,000 روپے لوٹے، مگر بٹوارے کے وقت فساد ہو گیا کیونکہ فرنگیا کا چچا رائے سنگھ چاہتا تھا کہ 65,000 مالیت کا ہیرا اسے مل جائے۔ اس پر خنجر چل گئے اور اس کے ایک مخالف نے اس کا پیٹ چاک کر دیا اور اس کا پیٹ پھٹ گیا۔ پیٹ ایسا کٹا کہ اس پر چاندی کا خول چڑھانا پڑا، اس وقت کے جب میڈیکل سائنس نے کوئی ترقی نہیں کی تھی۔ اگرچہ رائے سنگھ بچ گیا اور ہیرا بیچ کر بڑا رئیس بن گیا، مگر چاندی کا خول جو ہے وہ بہت عرصے تک اس کے پیٹ پر بندھا رہا، بلکہ مونڈھا رہا جسے کہنا چاہیے، تاکہ وہ دوبارہ جڑ جائے اس کی کھال پیٹ کی جو ہے۔ مراٹھوں اور پنڈاریوں سے لڑائیوں پر انگریزوں کا کافی پیسہ اٹھا تھا۔ وہ چاہتے تھے کہ ان کا خزانہ بھرا رہے، چنانچہ لگان اور محصولات کے نام پر کاشتکاروں کو نچوڑتے تھے۔ ادھر وسطی ہند میں گیہوں کی فصل کو کیڑا لگ گیا اور 4 مرتبہ شدید قحط پڑا۔ اس دوران کمائی کا ایک بڑا ذریعہ ان کے ہاتھ لگا تھا اور وہ تھا افیون کا کاروبار۔ بمبئی، اندور اور پونا میں ساہوکار نقدی کے انبار پر بیٹھے تھے۔ افیون کا کاروبار یوں چمک رہا تھا کہ معالجوں نے اپنی تحقیق کا نتیجہ سنایا کہ افیون شراب اور تمباکو سے کم نقصان دہ ہے، چنانچہ اس وقت پوست اگانا اور افیون بنانا قانون کے عین مطابق تھا۔ آج بھی کے پی کے میں بھنگ وغیرہ اور یہ چیزیں جو ہیں وہ قانونی طور پہ لگائی جا رہی ہیں۔ انگریزوں کے تسلط میں آئے ہوئے علاقوں خصوصاً بنگال اور بہار میں افیون کی فصلیں ہر طرف لہرا رہی تھیں۔ صرف بنگال میں افیون سے 20 لاکھ روپے سالانہ آمدنی تھی۔ مالوہ سمیت ان علاقوں میں افیون نے تاجروں کے وارے نیارے کر دیے۔ اربوں کے لائے ہوئے اس تحفے کو بے شمار مریض، خصوصاً وہ بوڑھے جن کا جوڑ دکھتا تھا، ہر رات دعائیں دیتے ہوں گے کیونکہ اس کے بغیر انہیں نیند نہیں آتی تھی۔ کمپنی بہادر کے سب سے بڑے جرنیل رابرٹ کلائیو نے ذرا زیادہ افیون کھا لی تو نتیجہ یہ ہوا کہ وہ مر گئے، اور 1774 عیسوی ادھر چین کی پوری قوم افیون کو غیر ملکی کیچڑ کہتے کہتے اس کی لتی ہو گئی۔ 1830 تک ہندوستان سے چین کو ہر سال 2,500 ٹن سے زیادہ افیون بھیجی جا رہی تھی۔ ساتھ ہی سرکار انگلیشیا کا خزانہ بھر رہا تھا۔ اس کی کل آمدنی کا 7واں حصہ صرف اور صرف افیون سے جو ہے وہ برآمد ہو رہا تھا۔ اگرچہ سرکار کا حکم تھا کہ کوئی شخص چھپ کر یہ کاروبار نہ کرے، مگر یہ دھندا بھی زوروں پر تھا۔ راجے مہاراجے اس بہتی گنگا میں ہاتھ دھو رہے تھے اور اسمگلر حضرات
बड़े सगीर के मशरकी साहिल की छोटी सी छोटी बंदरगाहों से हर साल हिंदुस्तानी अफ्यून की 10,000 पेटियां चीन को भेज रहे थे। दौलत की इस रेल पेल में सैकड़ों सेठों का पैसा इधर से उधर और इधर से उधर हो रहा था और हरकत में था, और राह में इस आते जाते पैसे पर राल टपकाने वाले ठग इस पर हाथ साफ कर रहे थे और दोनों हाथों से अपनी जेबें भर रहे थे। साहूकारों को पता था कि नकदी भेजेंगे तो राह में लूटे जाएंगे। उन्होंने हुंडी का निज़ाम वज़ा किया जो हमारे चेक से मिलता जुलता था। पर्चियाँ आती जाती थीं और भुनाने के बाद जला दी जाती थीं। अक्सर गुमाश्ते चीथड़े लगे फ़कीरों का भेष बदल कर चलते थे, फिर भी लूटे जाते थे और इनके असबाब से हीरे जवाहरात निकलते थे। कुछ हरकारे सोना अपने असबाब में और जवाहरात अपने बालों में छुपाते थे। जवाहरात पर ठगों की ख़ास निगाह होती थी क्योंकि उनके दाम अच्छे लगते थे। चुनाचे गुमाश्तों को मारने के बाद टटोल कर देख लेते थे कि इन्होंने कीमती मोती अपने पेट में तो नहीं छुपा रखे। ये गमाश्ते किसी मुहाफिज असलहा बरदार को साथ नहीं ले जाते थे क्योंकि इससे ठगों और लुटेरों को यकीन हो जाता था कि दौलत की सवारी जा रही है। अब ये हुआ कि सेठों के तिजारती काफिले लुटने लगे। सूबा खानदेश में 1826 के करीब 13 मर्दों और एक औरत पर मुश्तमिल काफिले के ठगों से मुठभेड़ हो गई। ठग जमादार जिसका नाम बदलू था उस काफिले के साथ पूरे 1 हफ्ता चला और कार्रवाई के लिए मुनासिब वक्त का इंतजार करता रहा। काफिले के साथ मालो असबाब से लदे हुए घोड़े थे और असबाब में न सिर्फ उम्दा माल 25,000 रुपये नकद बल्कि सोने की सलाखें भी थी। आखिर सब कुछ लुट गया। इसके 2-3 साल बाद 3 काफिले लूटे गए जिनके सारे अफराद मारे गए। इनके सामान में 1,35,000 रुपये मालियत की नकदी और जवाहरात थे। खानदेश और नासिक का ये इलाका मराठों की लड़ाई में उजड़ चुका था और हर तरफ वीराना था। ठगों को इससे बढ़कर और क्या चाहिए था। बम्बई को आगरा से मिलाने वाली बड़ी सड़क इसी सुनसान इलाके से गुजरती थी। माली गांव में फरंगिया और इसके आदमी सेठों के खजाना या बरदारों पर जा पड़े। ये लोग 22,000 रुपये का सोना और जेवरात पूना से इंदौर ले जा रहे थे। ठगों का इरादा था कि इन लोगों को शहर से बाहर नदी के पार करने के बाद मकाम पर लूटेंगे, लेकिन राह में कंपनी का फौजी दस्ता नजर आ गया। चुनाचे काफिले को शुमाल में जाकर मारने का फैसला किया गया। राह में उमराव नामी ठग का टोला भी फरंगिया वालों के साथ हो लिया। अब मंजर यूं था कि जैसे मिठाई के टोकरों पर सैकड़ों मक्खियां भिन बना रही हों। उमराव के टोले में हर तरह के अनाड़ी और कमजात लोग भी शामिल थे। खजाना बरदारों का काफिला सुबह तड़के माली गांव से चला तो ठगों ने दिन निकलने का इंतजार नहीं किया और सबको मार डाला। खजाना बरदारों के माल से सोने के सिक्के और जवाहरात निकले। अब माल के बंटवारे का मरहला था। दोनों टोलियों के दर्जनों अफराद दावेदार बन के आ गए। आखिर फैसला हुआ कि आधा आधा माल दोनों टोलियों के हवाले कर दिया जाए, वो आपस में जिस तरह चाहें तकसीम कर लें। इस तरह 80 से 125 रुपए तक हर एक के हिस्से में आए। 1 साल बाद खानदेश के जनूबी इलाके में खजाना बरदारों का एक और काफिला देखा गया। हिफाजत के ख्याल से काफिले में मामूल से ज़्यादा 8 आदमी शामिल थे जिनके पास बंदूकें थीं और माल ऊँटों पर लदा हुआ था। ये लोग बहुत होशियार थे। अव्वल तो इनकी रफ्तार तेज़ थी, दूसरे ये जहाँ कहीं ठहरते मकामी लोगों को अपनी अगली मंजिल का पता जानबूझकर गलत बताते थे। इस तरह ये लोग कम से कम 2 मरतबा ठगों को जुल देने में कामयाब हुए। ये तारीख़ है, ये हक़ाइक़ हैं। इसमें मुसलमान भी शामिल हैं, इसमें हिंदू भी शामिल हैं, इसमें अंग्रेज़ भी शामिल हैं और इसमें दीगर अक़वाम भी शामिल हैं। और हम अपने उन असलाफ़ का जिनके गीत गाते रहे, हम उन पर कितना चल रहे हैं। आपको ये सारे तमाम चीज़ें, ये सब कब हो रहा है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर गुज़र के हुक्मरानियाँ जो थीं वो अब्बासी सल्तनतों में, फ़ातिमी सल्तनतों में और बनी उमैया के अंदर ये सल्तनतें वाक़या थीं। लेकिन उस दौर में भी जो है ना, वो उसके बाद ये 1600 का वाक़या है। कोई इतना यानी सब वाक़यात पहले हो चुके थे। सहाबा कराम का दौर भी गुजर चुका था। तो ये हमारी सबकी तारीख़ है। इजाज़त चाहता हूँ, इससे आगे फिर इंशाअल्लाह कल के प्रोग्राम में आपके गोश गुजार करूँगा। आपकी तवज्जो चाहिए, सुनते रहिए और
तारीख से वाक़फ़ियत हासिल करते रहिए। इस तरह मुझे भी रिकॉल होता रहता है। बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह पाक आपको सेहत और सलामती अता फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।